फजल मोमिन थे। और ये अल्लाह के वली की पहचान होती है, जहाँ भी बैठता है सबसे पहले मस्जिद बनाता है, अपनी खानकाह नहीं बनाता, अपना घर नहीं बनाता, पहले रब का घर बनाता है, मस्जिद बनाता है। आपने तुम्हें अच्छा ये बात है, चले ठीक है, अगर आपका ये इतराज है तो ये इतराज भी दूर कर देते हैं, क्योंकि हमारे बाबे तो ऐसे हैं ना। एक बाबा वो है जो हमरा की वादी में जाता है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात लिखता है, सुभान अल्लाह मा अजमलका मा हसनका मा अकमलका, किथे मेरे अली किथे तेरी सना, गुस्ताखी रखियां किथे जान लड़ियां। एक वो बाबा है, जब वहां पे बैठता है हुजूर की नात लिखता है, आंख लगती है, उधर से मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है खुद अपना अपने ज़ेबा उनके सामने कर देते हैं, और जब सामने करते हैं तो फिर मेरे शाह लिखते हैं, कहते हैं चंद बदर शाशानी सुभान अल्लाह। जब आज मैं पढ़ रहा हूँ, ये और बात है, ये और लुत्फ है, जरा वो मंजर को तसव्वुर में तो लाए ना यार, कि सामने आमिना के लाल हैं, बददुआ का मुखड़ा हो, वल्लैल की जुल्फे हो, और आशिक़े सादिक वो हुजूर का सना था। हम तो लिखे हुए कलाम पढ़ते हैं, हुजूर की तारीफें करते हैं, वो कितना बड़ा आशिक़े सादिक था, कितना जो हुजूर का सच्चा मुरीद था, कितनी मोहब्बत करने वाला था। मेरे आका ने फरमाया, ऐ मेरे अली तू ऐसे बड़ी बातें लिख चुका है, आज रुखे ज़ेबा मेरे को देख के नात लिख, ताकि क़यामत तक आने वाले लोग नात भी पढ़ते रहे और तसव्वुर में मेरे छुपे को बुलाते रहे। सुभान अल्लाह। मुख चंद बदन शाशानी, मत्थे चमके लाट मुबानी, काली जुल्फ ते आँख मस्तानी है। आँख मस्तानी क्या होती है पता है ना? आँख मस्तानी वो होती है कि जो उस आँख को देख लेता है, वो देखते कहता है तेरी आंखों में ऐसा नशा रुपए का रात ने रखा है। ये दुनिया के आशिक तो पता नहीं कहाँ डूबे फिर रहे हैं ना, अपने शाम को कहते हैं कि दिल करता है कि तेरी आँख डूब के मर जावा। मुझे पता नहीं है महबूब की आंखों में अल्लाह ने कितनी लज्जत रखी, महबूब की आंखों में अल्लाह ने कितनी लज्जत रखी है। ये पीर मेरे अली शाह से पूछे तो कहते हैं काली जुल्फ महमूर अखी हिम्मत बलिया, कहा जैसे कुरान पर ऐसे अल्फाज पे मद होती है ना, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब आप आंख मुबारक देखोगे तो ये भी मद नजर आएगा। मक़बूल यकीन मद बलिया, सुभान अल्लाह मा अजमलका मा हसनका मा अकमलका। और जब ये कहने लगे फिर कहा किथे मेरे अली, किथे मेरे अली, कि मेरे अली कहा हुजूर आप कहाँ, किथे मेरे अली, किथे तेरी सना, गुस्ताख अखियां किथे जाए। सुभान अल्लाह। कहा मेरे अली इस काबिल कहाँ था या रसूल अल्लाह, कहाँ इस काबिल था कि वो आपके रुख़ ज़ेबा को देखता, आपके चेहरा मुबारक को देखता। ये तो आपका निगाह कर्म है या रसूल अल्लाह, आपने अपना रुख़ ज़ेबा दिखा दिया। अल्लाहु अकबर। इस बात कहाँ से चली थी? काम बात करना जी, लोग वो तो कितना बात, इससे आगे जो बात थी अल्लाह को बात बापों की बात हो रही थी ना। बापे शायद दाता साहब, जी दाता साहब, मस्जिद का सिमत जो है, जी मस्जिद की जो सिमत है काबा दुरुस्त नहीं है, और एक बाबे वहां पे बैठ के सारी ज़ियारत कर रहे हैं, और एक बाबा ये है कि यहाँ पे लाहौर पाकिस्तान पाक और हिंद की सरजमीन पे खड़ा करके उसकी ज़ियारत कर रहा है। ये हमारे बाबू का कमाल है। तो कहते हैं बाबे शह ही कोई नहीं, हम कहते हैं आओ तुम्हें बताते हैं, तुम्हें अभी तक बाबा को टक्कर ही नहीं है। हमारे टक्कर के बाबों से टक्कर तो लो, पता चल जाएगा बाबे शह है कि नहीं है। अल्लाह को सिर्फ दुरुस्त नहीं है, आप तो मैं नमाज पढ़ते हैं पता चल जाएगा सिर्फ दुरुस्त की नहीं। अब सारे जितने भी वहाँ पे मुझे मलवाने थे, इतराज करने वाले थे, सारे बात मोहब्बत करने वाले तो इतराज नहीं करते ना। एक होता है इख्तिलाफ, एक होती है मुखालफत। इख्तिलाफ करते हैं मोहब्बत वाले, मुखालफत करते हैं जो बुग़्ज़ रखने वाले होते हैं, वो मुखालफत करते हैं। अब सारे आगे दावत की नमाज का टाइम हो गया, मगरिब की नमाज की शायद जब नमाज पढ़ने के लिए सब जो है वो खड़े हुए, सब बस्ता खड़े हुए हैं। पता नहीं बाबा क्या करने लगा, क्या जो है हमने कहा था सिर्फ दुरुस्त नहीं है, ये हमें नमाज पढ़ाने में लग गया है, पता नहीं क्या करेगा। लेकिन उनको पता नहीं था जे रब दिल दिया अखियां देवे, जे रब दिल दिया अखियां देवे, लावे जानन नूरो वलियां नू सब नजरी आवे की दूरों की। वलियों को अल्लाह
اللہ تعالیٰ یہ کمال دے دیتا ہے پھر یہ دور و نزدیک کی بات نہیں ہوتی، پھر اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دکھا دیتا ہے۔ اب سب نے کھڑا کیا، سب نے کہا کہ اللہ اکبر۔ بڑے جو ہے لاہور کی سرزمین کے ہیں، اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھتے ہیں اور نماز پوری ہوتی ہے، سارے اش اش کر اٹھتے ہیں، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اللہ اکبر کی صدائیں گونج اٹھتی ہے۔ دادا صاحب مجھے بتاؤ کیا ہوا؟ بے ساختہ یہ زبان سے کیسے جملے نکال رہے ہو؟ کہتے ہزاروں نمازیں پڑھی ہیں، ہزاروں سجدے دیے ہیں، بڑے لمبے لمبے قیام کیے ہیں، لیکن قسم ہے رب ذوالجلال کی آج تک ہم نے کبھی اپنی نماز میں سجدے کے اندر، حالت قیام کے اندر، کبھی یہاں پہ رہ کر ہم نے بیت اللہ کا جلوہ نہیں دیکھا۔ آج ایسی آپ کے پیچھے نماز پڑھی ہے، کھڑے لاہور میں ہیں اور ہمیں نظارہ کعبہ کا نظر آ رہا ہے۔ داتا حضور آپ کا اس مبارک آ رہا ہے، ہر عاشق وہاں پہ جائے گا اور سلام کرنے جائے گا، فاتح خانی کرنے جائے گا اور انشاءاللہ فیض سے جھولیاں بھر کے جائے گا۔ ابن رحمت اللہ قریب من المحسنین، رب ذوالجلال کے اس فرمان کے مطابق رحمتیں سمیٹ کر آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے نیک بزرگ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نشانیں عطا فرمائی ہیں، اور یہ مقام اور مرتبہ ایسے نہیں ملتا، بلکہ بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، بڑی کوشش کرنی پڑتی ہے۔ جب یار کو بندہ راضی کر لیتا ہے نا، جب اس مالک حقیقی کو راضی کر لیتا ہے، رات دن عبادت کر کے، مشقت کر کے، محنتیں کر کے، داتا صاحب پہ کوئی چھوٹی مصیبتیں نہیں آئی، وہ ہمارے اوپر ہے تو شاید آپ نماز چھوڑ دیں۔ داتا صاحب نے جتنی مصیبتیں آئی، گھر کو جلا دیا، آپ کی کتنی جو ہے وہ تنگیاں کی گئی، آپ کے پاس جانے سے لوگوں کو کیسے روکا گیا، لیکن اس ولی کامل نے ایک لمحہ بھی پیچھے نہیں ہٹے، بلکہ پورے لاہور، پنجاب، بلکہ اس پاک و ہند میں آپ نے جو ہے وہ کلمہ توحید کا پیغام پہنچایا۔ جہاں پہ لوگ رام رام کرنے والے تھے، یعنی بابوں کے پاس نہیں جانا چاہیے، رام رام کرنے والے رب رب کرنے لگے، جو اپنے دلوں میں کتوں کی محبت کو بٹھائے ہوئے تھے، مشرک تھے، کافر تھے، وہ آپ کی نگاہ کرم سے رب ذوالجلال نے توفیق دی کہ وہ رام رام کرنے والے اللہ کو پکارنے لگے، وہ کلمہ توحید پڑھنے لگ گئے۔ یہ آپ کا فیضان تھا، یہ ولیوں کی تبلیغ ہے، یہ ولیوں کا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فیضان عطا فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سچوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رب ذوالجلال ہمیں اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے والدین کے ساتھ محبت اور شفقت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ بھائی امجد ان کے بارے میں جنت میں اعلیٰ رتبہ اور جگہ عطا فرمائے، قبر پر جو